जी जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते होंगे कि मैं आपकी मोहब्बतों का मकरूज हूँ और मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। मेरी तरफ से पाकिस्तान से बाहर और पाकिस्तान में तमाम मोहतरम व्यूअर्स को वेरी गुड इवनिंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 8 जून 2026 की तारीख है और दिन है सोमवार का। बड़ा क्रिटिकल हफ्ता जो है वो शुरू हो रहा है पाकिस्तानी सियासत का और बैनुल अक़वामी सियासत का। आज आपके सामने 4 मुद्दे रखने हैं, इसके अलावा जो है वो कुछ खबरें भी हैं। जो पहला मुद्दा है वो है कि जनरल आसिम मुनीर ये इक़्तिदार के लिए क्या कुछ कर रहे हैं, क्या कुछ कर सकते हैं। एक बड़ा मशहूर गाना है इंडिया का और वो है कि जिएगा मरेगा मरेगा, करेगा भरेगा भरेगा, लव के लिए साला कुछ भी करेगा। तो ये इक़्तिदार के लिए कुछ भी करेंगे, कर रहे हैं। ये मुद्दा डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा रावलाकोट मुरीद के डी चौक पेशावर कातलो तुम सिपाही नहीं, अहमद फराज के बड़े खूबसूरत शेर वो आपकी नजर करने हैं। इसके अलावा जो तीसरा मुद्दा है कि 4 साल हो गए लेकिन वो उर्दू का मुहावरा है ढाक के 3 पात। कहानी वही है, लोग वहीं पे खड़े हैं, लोगों के दिल वहीं पे खड़े हैं। और इसके अलावा फातिमा जनाज से सफदरेनी बूढ़ी तक ये फासला या ये जो है ना वो सफर हमने कैसे तय किया। जनरल अयूब खान, फील्ड मार्शल अयूब खान से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तक हमने ये फासला कैसे तय किया, इस पे जो है वो कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता चुका हूं कि अगर आप लोग ये आवाज जो है वो बिला तफरीक और बिला रुकावट सुनना चाहते हैं तो आप इस चैनल को मुझे वो आप सपोर्ट करें, फाइनेंशियली सपोर्ट करें। और कल एक दोस्त ने पूछा कि इसकी हद क्या है, तो इसकी कोई हद नहीं है। बस ये हो कि इतना हो जाए कि मैं कंफर्ट जोन में रहूं और मुझे कोई काम करने की और जरूरत न पड़े और मैं मुल्क के लिए और अपनी कौम के लिए बोलता रहूं। अब हम सबसे पहले जो आगाज करेंगे वो आगाज करेंगे पेशावर कातलो तुम सिपाही नहीं, क्योंकि हमने देखा कि क्या कुछ हो रहा है पाकिस्तान में और ये नया ट्रेंड सेट हुआ है। मैंने अब तक तुम्हारे कसीदे लिखे, अहमद फराज कहते हैं, मैंने अब तक तुम्हारे कसीदे लिखे और आज अपने नगमों से शर्मिंदा हूं। जिनके जबरों को अपनों का खून लग गया, जिनके जबरों को अपनों का खून लग गया, जुल्म की सब हदें पाटने आएंगे। कत्ले बंगाल के बाद कश्मीर में, कत्ले बंगाल के बाद कश्मीर में शहरियों के गले काटने आएंगे। अहमद फराज। अब पेशावर से लाहौर व मेहरान तक, अब पेशावर से लाहौर व मेहरान तक तुमने मक्तल सजाए हैं क्यों गाजियो, तुमने मक्तल सजाए हैं क्यों गाजियो। किस शहनशाह आली का फरमान है, किस शहनशाह आली का फरमान है, किसकी खातिर है ये कुछ तो खू गाजियो, किसकी खातिर है ये कुछ तो खू गाजियो। किसकी ईमा पर है इतनी गारत गरी, किसकी ईमा पर है इतनी गारत गरी, किसके आगे हो तुम सरनगू गाजियो। जैसे सफाक गोरे थे वियतनाम में, जैसे सफाक गोरे थे वियतनाम में, हक परस्तों पे इल्जाम उनके भी थे, वो भी हक परस्तों पे इल्जाम लगाते थे, हक परस्तों पे इल्जाम उनके भी थे। आज तुम उनसे कुछ मुख्तलिफ तो नहीं,
आज तुम उनसे कुछ मुख्तलिफ तो नहीं, राइफलें वर्दियां नाम उनके भी थे, राइफलें वर्दियां नाम उनके भी थे, कल तुम्हारे लिए प्यार सीनों में था, कल तुम्हारे लिए प्यार सीनों में था, अब जो शोले उठे हैं वो नफरत के हैं। कल तुम्हारे लिए प्यार सीनों में था, अब जो शोले उठे हैं वो नफरत के हैं। खौल उतरा तुम्हारा तो जाहिर हुआ, खौल उतरा तुम्हारा तो जाहिर हुआ, पेशवर कातलो तुम सिपाही नहीं। जब खौल उतरा तो बहुत सारे लोग जो है वो बेनकाब हो गए। खौल उतरा तुम्हारा तो जाहिर हुआ, पेशवर कातलो तुम सिपाही नहीं। सिपाही निहत्तों पे गोली नहीं चलाते, चाहे किसी का भी हुक्म हो, चाहे वो डी चौक हो, चाहे वो मुरीद के हो, चाहे वो 9 मई हो, कोई सी भी सियासी जमात हो। सिविलियंस और निहत्तों पर जो सिपाही होते हैं वो गोली नहीं चलाते। अगली खबर की तरफ चलते हैं। खबर यह है कि गिलगित बल्तिस्तान में ये मिथ भी टूट गई कि गिलगित बल्तिस्तान वाले उनको वोट देते हैं जिनकी वफाक में हुकूमत होती है। इमरान खान ने तमाम अंदाजे गलत साबित कर दिए। इमरान खान ने सियासी पंडितों की पेश गोइयों पे लानत भेज दी। अब वफाक में किसकी हुकूमत है आप जानते हैं, और वोट किसको पड़ा? गैर जानिबदार जो मुबस्सिरीन हैं, जो सहाफी हैं, फयाद राजा जैसे, वो कहते हैं कि 18 सीटों पर पीटीआई जीत गई है, 18 सीटों पर। और हुकूमत बनाने के लिए कितनी सीटें दरकार है? 13। 18 सीटों पर पीटीआई जीत गई है। पीपल्स पार्टी 4 सीटों पे जीती है और नंगी लीग ने 2 सीटें ली हैं। जो बड़ा पंजाब को पैरिस बनाकर पेश कर रहे हैं, जिनका गवाला मंडेला भी वो कैंपेन करने गया। अब तसव्वुर करें कि अगर इमरान खान कैंपेन करने जाते और इमरान खान लोगों से खिताब करते, लेकिन फिर भी सलाम है मेरी माओं को, मेरी बहनों को, मेरी बेटियों को, गुस्से में वो बाहर निकली। खामोश वोटर जो है वो बाहर निकला। फिर फौरन रात को इस्लामाबाद में शैतान की जो मजलिस शूरा है, इबलीस की मजलिस शूरा तलब की गई। उसमें साका था, उसमें जरदारी का लौंडा था, और पहुंची वहां पे खाक जहां का खमीर था। फिर वो सर जोड़ के बैठे थे। 2 दिन पहले गिलगित में एक दूसरे की मां बहन एक कर रहे थे, लेकिन इमरान खान ने इनको वहां पे आके मारा है जहां पे पानी भी नहीं मिलता। तो बहरहाल गिलगित बल्तिस्तान ने ये मिथ भी तोड़ दी कि जी जिसकी वफाक में हुकूमत होगी, गिलगित और बल्तिस्तान में भी उसी की हुकूमत होगी। और अगर देखा जाए तो वफाक में असल हुकूमत तो पीटीआई की है, इलेक्शन तो पीटीआई ने जीता था। अब अंडरस्टैंडिंग जो हुई है वो ये कि 28वीं तरमीम के लिए पीपल्स पार्टी को गिलगित दिया जाएगा, और नून लीग जिद कर रही है फातिमा जनाह से सफदरे की बुड्ढी तक का सफर कि कश्मीर उनको दिया जाए। क्योंकि अब ये वोटिंग, ये प्रोसेस, लोगों का वोट डालना, लोगों ने फिर कतारें लगाई, लोगों ने कैंपेनें की, लोगों ने खाने खिलाए, इतनी दूर दूर से जो है वो लोग वोट डालने आए। और फिर पाकिस्तान के एक सूबाई हलके के बराबर सारे वोट हैं जो अभी तक नहीं गिने गए, क्योंकि मकार दुश्मन ने रात को हमला कर दिया। ये हम छोटे छोटे थे 1965 की जंग के बारे में पढ़ते थे कि मकार दुश्मन ने आधी रात को बगैर बताए हमला कर दिया। अब जो भी इलेक्शन होता है तो मकार जो दुश्मन होता है वो आधी रात को हमला कर देता है। अब आपके सामने एक ये बड़ी खूबसूरत तहरीर रखनी है, और ये तहरीर है मेहदी साहब की। मेहदी साहब को आप अच्छी तरह जानते हैं, बड़े जबरदस्त व्लॉगर हैं, साबका फौजी अफसर हैं। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कश्मीर की शहरग से दहशत गर्दी के इल्जाम तक का सफर।
کشمیر ہماری شہرگ ہے، قائد اعظم محمد علی جناح، اور کشمیر جو ہے وہ دہشت گرد ہے جنرل عاصم منیر۔ یہ سفر ہو گیا۔ اس کے بعد یہ پاکستان کی عزت سے قومی زوال کا سفر، یہ قومی عزت سے زوال کا سفر، پاک فوج کے سے ناپاک مافیا تک کا سفر۔ یہ وہ لکھتے ہیں محافظ کے دعوے سے قاتل تماشائی تک کا سفر، پیشور قاتلوں قائد اعظم کی امانت سے زرداری و نواز تک کا سفر، دیانت کے چراغ سے لوٹ مار کے راج تک کا سفر، مولوی تمیز الدین سے حوالدار ایاز صادق تک کا سفر، آئین کی بے بسی سے ایوان کی رسوائی تک کا سفر، فاطمہ جناح کی عظمت سے صفدرے کی بڈھی تک کا سفر، کردار کی بلندی سے اقتدار کی پستی تک کا سفر، ایوب خان کی آمریت سے عاصم منیر تک کا سفر، پہلے زہر کے قطرے سے آخری تباہی تک کا سفر۔ اے بے حس پاکستانی اب سنتا جا، شرماتا جا، روتا جا، مرتا جا، پٹتا جا، جھکتا جا، ذلت کے توق گلے میں ڈال پھر بھی خاموش رہتا جا، اپنی عزت نیلام کرا پھر بھی ہاتھ جوڑتا جا، لہو لہان بدن لے کر بھی رجیم کی بھیک مانگتا جا، اپنے حق کے لیے بس سسکیاں بھرتا جا، مار کھاتا جا، ظلم سہتا جا، رسوائی پیتا جا، اپنے گھر کی حرمت لٹتی دیکھ پھر بھی چپ رہتا جا، نہ ظالم سے تکرار نہ قاتل سے سوال کر، بس اپنی بربادی پر ماتم کر اور سر جھکا کر زوال کر۔ اے بے حس پاکستانی کب تک یوں مرتا جائے گا، کب تک اپنی لاش اٹھا کر خود ہی دفناتا جائے گا، جس دن تو ڈر کے پنجرے کو اپنے ہاتھوں توڑے گا اسی دن یہ ظلم کا قلعہ ریت کی طرح بکھرے گا، ورنہ مرتا جا، پٹتا جا، زخموں کو سلاتا جا، اے بے حس پاکستانی اپنی ہی تباہی پر تالیاں بجاتا جا۔ یہ سفر تھا جو 78 سال میں ہم نے طے کیا ہے جنرل فیلڈ مارشل ایوب خان سے فیلڈ مارشل عاصم منیر تک، اور یہ فاطمہ جناح سے سفر شروع ہوا، اس کردار سے، اور ختم ہوا صفدرے کی بڈھی پر۔ پہلی خبر آپ کے سامنے رکھتا ہوں، وہ خبر یہ ہے کہ دبئی میں آپ جانتے ہیں جو سیاحت ہے یہ 2 نمبر دھندا ہے، گوشت کا کاروبار ہے، یہ شیطان العرب میں بہت زیادہ ہے، لیکن سیاحت کا ایسا بحران آیا ہے کہ اب UAE کے جو بڑے بڑے ہوٹلز ہیں انہوں نے خصوصی پیکجز کا اعلان کر دیا ہے، اگر آپ نے جانا ہے تو فوری طور پہ جائیں، وہاں پہ رہائش بھی سستی ہو گئی ہے اور وہاں پہ کھانا بھی سستا ہو گیا ہے۔ اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ کہ ایران، امریکہ اور اسرائیل کی جو جنگ ہے اس کو 100 دن مکمل ہو گئے ہیں، اور ان 100 دنوں میں دنیا جو ہے وہ مکمل طور پہ تقسیم ہو گئی۔ یورپ کپڑے جھاڑ کے ایک طرف کھڑا ہو گیا، چین، رشیا، شمالی کوریا یہ ایک طرف کھڑے ہو گئے، امریکہ تنہا نظر آیا۔ امریکہ کے جو روایتی اتحادی تھے نیٹو والے وہ بھی امریکہ کے قریب نہیں پھٹکے، اور دنیا بری طرح تقسیم ہو گئی۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے یا پاکستانی حکمرانوں نے جی بھر کر پاکستانیوں کو لوٹا اور لیویاں بٹوری۔ تیسری خبر کیا ہے؟ تیسری خبر یہ ہے کہ امریکی فوجی خاندانوں کے لیے اب جو انتظار ہے وہ ناقابل برداشت ہو گیا ہے، ان کے اعصاب چٹکنے لگے ہیں، کیونکہ ریڈ الرٹ پہ ہے امریکی فوج اور کافی عرصے سے وہ گلف میں ہے، تو اب ان کے خاندان وہ بڑی جو ہے وہ بے چینی کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ نکمی اور فضول جنگ جو ہے وہ ختم ہو۔
अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर ने क्या किया है? अगली खबर ने आलमी एयरलाइंस का बट्ठा बिठा दिया है और इन 100 दिनों में आलमी एयरलाइंस को 100 अरब डॉलर्स का चूना लगा है। आप जानते हैं कि इत्तेहाद हो गई, एमिरेट्स हो गई, या सऊदी एयरलाइन हो गई, कुवैत, ये दुनिया की बड़ी बेहतरीन एयरलाइंस हैं और लोग बड़े शौक से, बड़ी खुशी से इनका सफर करते हैं। लेकिन ये पूरा इलाका चूंकि शोलों में है तो 100 अरब डॉलर्स का जो है वो नुकसान हो गया है। अगली खबर हम कश्मीर से शामिल करेंगे। ये पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट क्या करती है या क्या कर सकती है? कश्मीर की जो सुप्रीम कोर्ट है वो कहती है कि ये जो 12 महाजर सीटें हैं इनका फैसला नई असेंबली करेगी। क्या फैसला करेगी? वो फिर मुंतखब होकर आ जाएंगे 12 और उसके बाद वो अपने खिलाफ फैसला करेंगे, यानी अपने गल में फाय डालेंगे। ये बहरहाल अजीब मंतक है, ये उसने जो है ना सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय दी है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये कि रावला कोर्ट में हुकूमत का मौकिफ है कि दहशतगर्दों ने वो एहलकारों पे हमला किया, फिर हमने रिटेलिएट किया और हमसे जो बन पड़ता था, अभी तो नेट बंद है वहां पे तफसीलात नहीं आ रही कि फिर हमने क्या किया, वो आप देख लेंगे वीडियोस जब आई। तो मैंने आपको बताया था कि पीटीआई का लॉन्ग मार्च आ रहा था और 26 नंबर चुंगी पे शाहिद खाकान अब्बासी के एक रिश्तेदार थे, ब्यूरोक्रेट के बेटे, तेज रफ्तार रेंजर्स की गाड़ी में 3-4 रेंजर नौजवान गिर गए। वो पीछे से गाड़ी तेज रफ्तार आ रही थी, वो ऊपर चढ़ गई, रेंजर शहीद हो गए। ना उससे पीटीआई का कोई लेना देना, ना वहां पे पहुंचा था पीटीआई का लॉन्ग मार्च। बड़े साहब को बताया गया कि जी 4 या 5 रेंजर्स एहलकार शहीद हो गए हैं। बड़े साहब ने कहा कि बस जी अब शुरू हो जाए। न कोई तफ्तीश की, हुआ क्या, वो बाद में मतियुल्ला जान मौके पे पहुंच गए, उन्होंने सारा बता दिया। अगले दिन फील्ड मार्शल साहब और शहबाज शरीफ साहब वो पहुंच गए उनके जनाजों में और उनकी आंखों से जो है वो निकल रहे थे, आग के शोले निकल रहे थे और फिर उन आग के शोलों ने जो है वो अमली सूरत अख्तियार की और आपने देखा कि 26 नवंबर को क्या हुआ। तो अब भी कह रहे हैं कि पहले जो है वो फायरिंग की गई कश्मीरियों की तरफ से, उसके बाद जो है वो हमने जो कुछ किया वो हम करते आए हैं और वो हम करते रहेंगे। इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ सारे मंसूबे नाकाम। ये हम बात करेंगे जीबी की। 4 साल हो गए लेकिन कहानी अभी भी वही है। कौम ने जिद बना ली है, लोगों ने जिद बना ली है। लोगों का क्या किया जाए, नौजवानों का क्या किया जाए? वो लोगों के दिलों में घर कर गए। बड़े बड़े यहां पे लोग आए और बड़े शानदार लोग आए, बड़े शाइस्ता लोग आए, बड़े दीनदार लोग आए। यानी आप अंदाजा करें कि मौलाना अब्दुल सत्तार खान न्यादी, वो भी हमारे अब्बा अजदाद में से थे, सैयद अबुल आलम मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह, ये वो लोग थे जिनको फांसी की सजा हुई। यानी वो जो है ना अयूब दौर में बड़े बड़े भुट्टो साहब आए। हारून रशीद साहब कहते हैं कि भुट्टो साहब इमरान खान की पैरों की धूल के बराबर नहीं। इस पे कोई खास अल्लाह का करम है। खास जेल में बैठ के इसने जर्नैलों को पाकिस्तान में हरा दिया 8 फरवरी को, जिनका सबसे बड़ा जोन क्या है? हम बनाते हैं, हम जितवाते हैं, हम जलसे करवाते हैं, हम उंगली पकड़ के चलना सिखाते हैं। सिखाए ना इनको, सिखाएं। 4 साल हो गए, सिखाएं, पॉपुलर करें इनको, करें ना पॉपुलर। वो नवाज शरीफ की कुड़ी को कहा गया जो गायब है आजकल, जिसका पता नहीं है, बाकू में है, जिनेवा में है, वो गायब है, वो मेजर सर्जरी के बाद गायब है। मैंने आपको बताया कि अरशद कुंडी ने सबसे पहले खबर दी थी कि उसको गले का कैंसर है। सदरन गुड्डी को होगा, लाजमी होगा, जाहिर है जो कुछ हो रहा है अवाम के साथ होगा। ये अरशद कुंडी की खबर थी। बहरहाल सुना वो गायब है, वो बाकू में है, वो जिनेवा पहुंच गई है, क्योंकि अब नई मंजिलें सरमाए की,
یہ جنگ کے بعد نا دبئی غیر محفوظ ہو گیا، امریکہ خود غیر محفوظ ہو گیا، اب سرمایہ جو ہے نا ادھر ادھر آذربائیجان جنیوا ادھر گھمایا جا رہا ہے، تو کرے نا پاپولر اس کو۔ مہر شرافت سے جتوانا تھا اس کو، مہر شرافت نے اس کو ہرایا، نواز شریف کو ڈاکٹر یاسمین راشد نے ہرایا۔ 4 سال ہو گئے لیکن کہانی اب بھی وہی ہے۔ عمران خان کی حکومت گرائی گئی تو باجوہ کو چھوٹے چھوٹے جرنیلوں نے بتایا کہ عوام میں انتہائی غیر مقبول ہے خان، کوئی نام بھی نہیں لیں گے، نہ کوئی وارث ہے نہ کوئی خاندان میں سے ہے، کوئی نام بھی نہیں لے گا، لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور منظور تھا۔ عمران خان عوام کے دلوں میں گھر کر گیا، پھر قاتلانہ حملے ہوئے، مقدمات بنائے گئے، دھمکیاں دی گئی، لیکن عمران خان مزید مقبول ہوتا گیا، الیکشن روکے گئے، پھر بھی مقبولیت بڑھتی گئی۔ عاصم منیر کے آنے کے بعد نئی حکمت عملی شروع ہوئی، عمران خان کو قید کرو، نظر بند کرو، پارٹی ورکرز پر ظلم کرو تاکہ کوئی باہر نکلنے کی جرت نہ کرے۔ اس مقصد کے لیے 9 مئی جیسا فالس فلیگ آپریشن کیا گیا، لیکن عمران خان مقبول تر سے مقبول ترین ہوتا چلا گیا۔ وہ کوئی اللہ کا ہی کرم ہے بھائی، ہمیں تو سمجھ نہیں آتی، مجھے صرف ایک سمجھ آتی ہے، وہ جو بابا جی تھے نا گاؤں والے، وہ اس کو بڑا پسند کرتے تھے، لوگ ان کو پسند کرتے تھے، بابا جی کو، بابا جی اس کو پسند کرتے تھے۔ میں آپ کو قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ یہ جو عمران خان آپ بھگت رہے ہیں نا، عمران خان کے بارے میں یہ پیش گوئی انہوں نے کر دی تھی، میرے سامنے کی بات ہے، کہتے تھے بہت چنگا بندہ ہے، لیکن جب وہ لیکن لگاتے تھے نا، میں نے آپ کو بتایا کہ بعض اوقات قائد اعظم پہ تنقید کرتے تھے، قائد اعظم پہ نہیں کہ یہ ہمارے گلے کیا وہ جو ہے نا ان کو بنا کے دے گئے بابا جی۔ تو عمران کا کوئی پتہ نہیں چلتا یہ کیا چیز ہے، اللہ کو اس کی کون سی چیز پسند ہے۔ مادی کا پلے بوائے آپ کے سامنے کلین شیو ہے، مغرب کی محفلوں میں بیٹھنے والا، لیڈی ڈیانا کا دوست، کنگ چارلز کا دوست، ڈوڈی الفاد کا دوست۔ ڈوڈی الفاد عرب پتی تھا ڈیانا کے ساتھ جس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا فرانس میں، ڈوڈی الفاد وہ بھی عمران کا دوست تھا۔ ڈاکٹر حسنات، وہ عمران جو برطانیہ میں شاہی فیملی کا کارڈیالوجسٹ تھا۔ یعنی کون کون سے نام لیے گئے، عورتوں کے کتنے نام لیے گئے۔ ریحام خان کو کروڑوں روپے دیا گیا کتاب لکھو، انہوں نے کتاب لکھ دی، لوگ نہیں مانتے۔ میں اب یہاں تک کہتا ہوں کہ اگر عمران خان جرنیلوں سے انڈرسٹینڈنگ کر کے بھی باہر آ جائے نا، یقین کریں لوگ کہیں گے ٹھیک کیا ہے، لوگ تانا نہیں دیں گے۔ یہ میری اپنی رائے ہے، آپ کی رائے مختلف ہو سکتی ہے، لوگ کہیں گے بہت ہو گیا یار، 3 سال بہت ہوتے ہیں۔ آج میں نے پھر عمران کو یاد کیا، واقعہ یوں ہوا، گاؤں سے ایک مریض آیا تو ایک نیرو سرجن کو چیک کرانا تھا، سارا دن میں اس کے ساتھ رہا، سارا دن مت ماری گئی، لیکن بار بار عمران یاد آتا، گرمی، یہ میڈیکل سٹور، یہ ٹیسٹ، وہ سارے میرے کپڑوں پہ نشان بن گئے پسینے کے وائٹ والے، لیکن مجھے خان یاد آ رہا تھا، ابھی بھی میرا منہ جل رہا ہے، سارا دن باہر گزارا، یاد خان آتا رہا آٹومیٹکلی، کیونکہ خان نے کہا کہ گرمیوں میں میرا کمرہ اوون بن جاتا ہے، اوون۔ رب کریم ان جرنیلوں کو کبھی وہاں لے جائے، صرف پنکھا ہو، قسم خدا کی گھر والے لکھ دیں گے یہ کہ ہمارے گھر والے بھی تم لوگ لے لو، جائیدادیں تو چھوڑیں، جائیداد تو چھوڑیں۔ یہ جب پیدا ہوتے ہیں نا، مجھے کیوں نکالا، تو اے سی چل رہا ہوتا ہے، اے سی چل رہا ہوتا ہے، جب یہ نکلتے ہیں باہر
تا کرتے ہیں تا باہر نکل کے, اور ان کے بچے ایسی چل رہا ہوتا ہے. یہ کسی دن آ جائے نا, یہ ساحلوں پہ کھیلنے والے, یہ ساغر صدیقی نے کہا تھا, اگر شعر غلط ہو تو معذرت, مفہوم بتا دیتا ہوں. یہ ساحلوں پہ کھیلنے والے اگر ڈوب جائیں تو کیا تماشا ہو, جن کے گلوں میں رسے ڈلیں, بجلی کے کھمبوں کے ساتھ یہ لٹکے ہوئے ہوں, لوگ مارے نہ کو ڈانگا سوٹے یہ آگے آگے ہوں. ٹنڈی ٹینشن ٹنڈی اصل اصل ٹنڈی ٹینشن اصل, لوگ پیچھے تھے اگے. بہرحال وہ عجیب آدمی ہے, وہ عجیب آدمی ہے. پروفیسر رفیق اختر نے کہا تھا نا, ملنے گئے تھے, ہارون رشید کہتے ہیں کہ میں اور خان صاحب گئے, تو جو ہی گئے تو رفیق اختر صاحب نے کہا کہ وزیر اعظم تو اس نے بننا ہے, جو مرضی ہو جائے, وزیر اعظم تو اس نے بننا ہے, بنے. یہ کوئی عجیب ہی کردار ہے, ہمیں سمجھ نہیں آتی خان صاحب کی. وہ خود ہی جانتا ہے کہ کیا چیز اسے خان کی پسند آئی ہے. بہرحال جی, الیکشن روکے گئے, پھر بھی مقبولیت بڑھتی گئی. عاصم منیر کے آنے کے بعد نئی حکمت عملی شروع ہوئی. عمران خان کو قید کرو, نظر بند کرو, پارٹی ورکرز پر ظلم کرو تاکہ کوئی باہر نکلنے کی جرت نہ کرے. ٹھیک ہو گیا. اس مقصد کے لیے 9 مئی جیسا فالس فلیگ آپریشن کیا گیا, لیکن عمران خان مقبول تر سے مقبول ترین ہوتا چلا گیا. الیکشن کرائے گئے, نشان چھین لیا گیا, پارٹی پر پابندیاں لگائی گئی. عمران خان قید میں رہے. پھر بھی 2024 کے الیکشن میں مختلف نشانات کے ساتھ ڈھول, چمٹا, سٹیپلر, کمپیوٹر, کدو, مولی ملک میں کلین سویپ کر دیا. اب نیا منصوبہ یہ تھا کہ عمران خان سے ملاقاتوں پر پابندیاں لگا کر لوگ بھول جائیں گے. یہ اصل مسئلہ تھا. آنکھ اوجل پہاڑ اوجل, نہ نام آئے گا, نہ تصویر آئے گی, نہ کوئی میرے پاکستانیوں سنے گا, لوگ بھول جائیں گے. لیکن عمران خان نے جی بی گلگت بلتستان کے الیکشن میں کلین سویپ کر کے 4 سال کے سارے ظلم و ستم اور ناپاک منصوبوں کو خاک میں ملا دیا. پھر عمران خان آج 4 سال بعد بھی پہلے سے کہیں زیادہ مقبول اور محفوظ ہے. 4 سال ہو گئے, کہانی اب بھی وہی ہے. یہ تو وہی جگہ ہے, گزرے تھے ہم جہاں سے, پیشور قاتلو تم سپاہی نہیں. اگلی خبر پہ چلتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے جواب کا انتظار ہے. بجٹ بھجوا دیا گیا ہے. یہ ایک سوورن سٹیٹ ہے. حسن نثار نے کہا تھا کہ 1947 میں ہمارے مالک بدلے تھے, پہلے گورے تھے پھر بھورے ہو گئے, پہلے ایسٹ انڈیا کمپنی تھی پھر ویسٹ پاکستان کمپنی آ گئی. تو آئی ایم ایف کا انتظار ہے, وہ ہمیں گرین سگنل دے گا تو بجٹ پیش کر دیا جائے گا. ایران اور اسرائیل فوری طور پہ جنگ بند کریں, یہ کہتا ہے دنیا کا سب سے ٹچا اور لچا ڈونلڈ ٹرمپ, کہ جی فوری طور پہ بند کریں, اسرائیل لبنان پہ حملے بند کرے, کیونکہ ایران نے جو ہے وہ مشروط کر دیا ہے کہ اگر لبنان پہ یہ سارا کچھ جاری رہا تو ہماری طرف سے ہم تو ہر وقت تیار ہیں. آپ کو پتہ ہے, یعنی جو بندہ وہ موت کو خاطر میں نہ لائے, موت کو, میں نے آپ کو ایک دفعہ بتایا تھا, یہ باتیں رپیٹ کرنا ضروری ہوتی ہیں. قافلہ آ رہا تھا امام علی مقام کا کربلا کی طرف, تو راستے میں جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تقریباً 90% جو ہے نا وہ مشابہ تھے علی اکبر, پرنس علی اکبر, بڑے بیٹے امام کے, تو انہوں نے پوچھا کہ بابا ہم حق پر ہیں, یہ کنفرم ہے ہم حق پہ ہیں. جوان تھے نا, ظاہر ہے تھوڑا سا ادھر ادھر کی بھی سن رہے تھے, ہم حق پہ ہیں. تو امام نے کہا کہ 100% بیٹا حق پہ ہیں, فکر نہ کرو. تو پرنس اکبر نے کہا تھا کہ پھر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہم موت پہ جا گریں یا موت ہم پہ آ گرے. یہ علی کے پوتے نے کہا تھا. جنہیں مرنے کی کس کو پڑی, لمبی لمبی عمریا کو چھوڑو, پیار کر لو گھڑی دو گھڑی. کیا گانا ہے یار, سنیں کبھی. زندگی کی نہ ٹوٹے لڑی,
प्यार कर ले घड़ी दो घड़ी, लंबी लंबी उमरिया को छोड़ो, लंबी दवा करो लंबी लंबी उमरी। तो फिर ईरानी तो आपको पता है, उनके तो वीजे लगे हुए हैं, उनके जेब में गोल्डन वीजे हैं मरने के उनके पास। ईरान जिंदाबाद। उसके बाद ही अगली खबर है, वो ईरान के दफ्तर खारजे के तर्जुमान है इस्माइल बुकाई साहब। ये कहते हैं कि अमेरिका बराह रास्त वो जिम्मेदार है, जो कुछ लबनान में हो रहा है इसका बराह रास्त जिम्मेदार जो है वो अमेरिका है। कोई शक नहीं है जी इस्माइल बुकाई साहब, हम आपके मौकिफ के साथ हैं। दुनिया में जो कुछ हुआ, जो हो रहा है, उसका जिम्मेदार अमेरिका है, इसमें कोई शक नहीं है। अब आखिरी मुद्दा आपके सामने रखना है कि इक्तदार के लिए साला कुछ भी करेगा। ये गाना भी आपने सुनना है, जिएगा मरेगा मरेगा, आगे क्या है, करेगा भरेगा भरेगा, सूली चढ़ेगा, लव के लिए साला कुछ भी करेगा, लव के लिए साला कुछ भी करेगा। ये गाना फरदीन खान और ट्विंकल खन्ना, अगर सुनना हो तो आप सुन सकते हैं, मेरा शुक्रिया अदा कर सकते हैं। अब इक्तदार के लिए साला कुछ भी करेगा, ये हैं जनरल आसिम मुनीर साहब। गिलगित बल्तिस्तान में मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की तमाम तर काविशों के बावजूद लोग बड़ी तादाद में बाहर निकले, उन्होंने वोट डाले और इमरान खान के उम्मीदवारों को सपोर्ट किया। अब असल मसला यह बन गया है कि टीवी चैनल्स अब तक मुस्लिम लीग नून को हर हलके में जितवा रहे थे, सदरी बुड्ढी ठीक हो गया, लेकिन इलेक्शन का नतीजा इसके बिल्कुल बरक्स निकला। यहां तक कि पीपल्स पार्टी भी मुस्लिम लीग नून से बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर रही है। अब सूरत हाल यह है कि मुक्तदर हल्के सर जोड़कर बैठ गए हैं इब्लीस की मजलिस शूरा, क्योंकि अगर उन्होंने फॉर्म 45 के मुताबिक नताइज का ऐलान न किया तो गिलगित बल्तिस्तान में शदीद हंगामा आराई शुरू हो जाएगी। आजाद कश्मीर में पहले ही हालात कशीदा हैं, पेशावर कातलो लाजमी कमेंट करना है। बलोचिस्तान तकरीबन पाकिस्तान के हाथ से निकल चुका है। भारत भरपूर तरीके से सिंदूर 2 की तैयारी कर रहा है। दरिया खुश्क हो रहे हैं, चिनाब पर डैम बन रहा है और खैबर पख्तूनख्वा के कई अजला में भी सूरत हाल इंतहाई गंभीर है। जर्नैल हरगिज नहीं चाहते कि पीटीआई के उम्मीदवार गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाए, इसलिए अब यह कोशिश की जा रही है कि पीपल्स पार्टी को कुछ सीटें ज्यादा दिलवाकर मुस्लिम लीग नून के साथ इल्हाक करवा दिया जाए। असल में यहां जरदारी के लौंडे को भी काना कर रहे हैं, वो बड़े ताने देता था फॉर्म 47 के, उसको भी काना कर रहे हैं। काना तो खैर वो पहले होगा, उसकी जो बॉडी लैंग्वेज है, बहरहाल उसको भी काना कर रहे हैं फॉर्म 47। वो ताने दिया करता था कि तुम भी पकड़ो फॉर्म 47 जी, के पार्टी के कुछ सीटें ज्यादा दिलवाकर मुस्लिम लीग नून के साथ इल्हाक करवा दिया जाए, जिसमें वजीर आला पीपल्स पार्टी का हो, लेकिन नून लीग की क्यादत इस पर राजी नहीं हो रही। इस पूरी सूरत हाल से एक बात वाज़ेह होकर सामने आती है कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में सियासी व मुआशी आग लगी हुई है, लेकिन जर्नैल और खासकर हाफिज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को सिर्फ अपने इक्तदार और बका की पड़ी है। जो है ना, वो जिएगा मरेगा मरेगा, करेगा भरेगा भरेगा, सूली चढ़ेगा, लव के लिए साला कुछ भी करेगा, इक्तदार के लिए साला कुछ भी करेगा। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।